नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इससे पहले वाली एपिसोड में हम बात कर रहे थे मुश्किल हिसाब के बारे में कि कौन लोग ऐसे बदनसीब होंगे जिनका मुश्किल हिसाब लिया जाएगा। तो आज इंशाअल्लाह ताला बात करेंगे कि बदला कैसे लिया जाएगा। कैफ़ यकूनुल क़िसास, क़िसास का मतलब है बदला लेना, कि कैसे बदला लिया जाएगा। क़यामत के रोज हकूक की अदायगी नेकियों के साथ होगी। जिसने किसी का हक मारा तो उसे अपनी नेकियां उसे देनी होंगी, बहुत ही बड़ी कीमत उसे देनी होगी। जिस दिन एक एक नेकी की सख्त जरूरत होगी, उस नेकी के बदले में कोई 1 लाख या जमीन भर सोना या जमीन भर चांदी कुछ भी दे ले, पूरी जमीन की पूरी जायदाद दे दे, तब भी कोई किसी को अपनी नेकी देना पसंद नहीं करेगा। इतना वजन होगा उस नेकी का, जो कि जिसने किसी का हक मार लिया, किसी को मारा, किसी पे जुल्म किया, अपनी नेकियों के साथ उसे बदला चुकाना होगा। तो हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने किसी भाई की बेइज्जती की हो या कोई और जुल्म किया हो, उसे चाहिए कि वो आज दुनिया में ही उससे माफी मांग ले, माफ करवा ले उससे, उस दिन के आने से पहले जिस दिन दिनार होगा ना दरहम होगा। अलबत्ता अगर उसके पास नेक अमल होगा तो उस बेइज्जती या जुल्म के बराबर लिया जाएगा। और अगर बेइज्जती या जुल्म करने वाले के पास इतनी नेकियां ना हुई तो मजलूम की बुराइयां जालिम पर डाल दी जाएंगी। इसे बुखारी ने रिवायत किया है। मजलूम का तो फायदा ही फायदा होगा कि या तो उसे नेकियां मिलेंगी या उसकी बुराइयां दूर कर दी जाएंगी और वो उस जालिम पर डाल दी जाएंगी। अब इसकी वजाहत करना जरूरी समझती हूँ कि ये नहीं कि किसी से कह दिया मुझे माफ कर दो तो उसने माफ कर दिया। उसके साथ उसने सलूक रखना होगा, उसने सलूक के साथ इस तरह उससे माफ करवाना होगा कि उसके साथ कोई एहसान किया जाए, वो खुशी खुशी आपको माफ कर दे। और एक आदमी अपनी ढेरों नेकियां लेकर आएगा, लेकिन अपने लातादाद गुनाहों की वजह से ना सिर्फ अपनी नेकियों से महरूम हो जाएगा बल्कि दूसरों के गुनाह अपने सर लेकर जहन्नम में चला जाएगा। बहुत सख्त पकड़ होगी उस दिन अल्लाह सुब्हानहू तआला की, और बहुत ज्यादा रहमत भी होगी उस दिन अल्लाह सुब्हानहू तआला की। और आज तो बड़े बड़े ओहदे वाले अपने आप को बहुत अमीर समझते हैं, बहुत ज्यादा ओहदे वाले समझते हैं। कोई गरीब उसके लिए ना चीज एक हकीर किस्म का होता है, लेकिन उस दिन कयामत वाले दिन ऐसे मगरूर लोग गरीब लोगों से ज्यादा मुफलिस नजर आएंगे। आज गरीब लोग मुफलिस हैं और कयामत वाले दिन वो अमीर लोग मुफलिस होंगे जो कि गरूर करते थे, तकब्बर करते थे, मुफलिस लोगों को नाचीज समझते थे। तो हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जानते हो मुफलिस कौन है? सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम ने अर्ज किया, हम में से मुफलिस तो वही है जिसके पास दरहम ना हो और सामान जिस्त हो, यानी सामान भी ना हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत में मुफलिस वो है जो कयामत के रोज नमाज, रोजा और ज़कात जैसे नेक अमाल लेकर आएगा, लेकिन उसके साथ किसी को गाली दी होगी, किसी पर तोहमत लगाई होगी और किसी का माल खाया होगा, किसी को कत्ल किया होगा, किसी को मारा होगा। चंचे हकदारों के दरमियान उसकी नेकियां तकसीम कर दी जाएंगी। अगर उसकी नेकियां वाजिबात अदा होने से पहले खत्म हो गईं तो हकदारों के गुनाह उस पर डाल दिए जाएंगे और इस तरह वो जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। इससे मुस्लिम ने रिवायत किया है। तो मुकम्मल तौर पे इंसाफ किया जाएगा, किसी के साथ जुल्म और ज्यादती नहीं होगी और कर्ज की अदायगी भी नेकियों के साथ की जाएगी। और आप जानते हैं कि अगर कोई किसी के जिम्मे कर्ज है, कोई मर गया तो सबसे पहले उसका कर्ज चुकाना वाजिब है, बाद में उसका जनाजा होना चाहिए। तो लोग क्या करते हैं कि जब कोई मर जाता है तो ऐलान कर दिया जाता है कि किसी ने किसी का उसका कर्ज देना है या लेना है तो हमें बताए,
تو اس وقت اگر کوئی بتا دیتا ہے تو چاہیے کہ دفنانے سے پہلے پہلے ہی اس کا قرض چکا دیا جائے۔ چنانچہ قرض کے بارے میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اس حال میں مرا کہ اس کے ذمہ درہم اور دینار قرض تھے تو قیامت کے روز وہ درہم و دینار کا حساب اس کی نیکیوں سے پورا کیا جائے گا، اس لیے کہ وہاں درہم و دینار کہاں ہوں گے۔ اسے ابن ماجہ نے روایت کیا ہے۔ اور اگر کسی کو ناجائز تھپڑ مارا ہوگا تو اس کے بدلے میں بھی نیکیاں دینی پڑیں گی۔ بہت اہم حدیث ہے، ضرور سنیے کہ حضرت عبداللہ بن انیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے، قیامت کے روز اللہ سبحانہ تعالیٰ بندوں کو یا فرمایا لوگوں کو اکٹھا کرے گا، ننگے بدن، ننگے پاؤں یا بہم کی حالت میں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بہم کا کیا مطلب ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خالی ہاتھ۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ انہیں پکارے گا، جسے دور والا بھی اسی طرح سنے گا جس طرح قریب والا سنے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ارشاد فرمائیں گے، میں ہوں بدلہ دلانے والا اور میں ہوں بادشاہ۔ سنو، اگر کسی جہنمی کے ذمہ کسی جنتی کا حق ہے تو وہ اس وقت تک جہنم میں نہیں جائے گا جب تک میں جنتی کو اس کا بدلہ نہ دلوا لوں، اور اگر کسی کے ذمے کسی جہنمی کا حق ہے تو وہ اس وقت تک جنت میں نہیں جائے گا جب تک میں جہنمی کو اس کا حق نہ دلوا دوں، حتیٰ کہ اگر کسی نے کسی کو ناجائز تھپڑ مارا ہے تو میں اس کا بدلہ بھی دلواؤں گا۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کیسے ہوگا جبکہ ہم لوگ ننگے بدن، ننگے پاؤں اور خالی ہاتھ ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ نیکیوں اور برائیوں کے ساتھ ہوگا۔ اسے احمد نے روایت کیا ہے، جس سے کہ پہلے حدیث گزر چکی کہ اس کی نیکیاں دوسرے کو دی جائیں گی، اور اگر اس کے پاس نیکیاں نہیں ہوں گی تو اس کی برائیاں اس کے وزن ڈال دی جائیں گی، یعنی جس کے اوپر ظلم کیا اس مظلوم کی برائیاں اس ظالم کو دے دی جائیں گی۔ ظالم اور مظلوم دونوں ایک دوسرے کو پلسرات پر تاریکی کے باوجود پہچان لیں گے، اور مظلوم ظالم کو اس وقت تک نہیں چھوڑے گا جب تک اس کی نیکیاں نہیں لے لے گا۔ یعنی پلسرات پر سے تو ہر ایک کو گزرنا ہے، لیکن تب تک کوئی نہیں گزر سکے گا جب تک یہ اس طرح کے انصاف نہیں ہو جائیں گے۔ کوئی ایسا باقی نہیں رہے گا جس کے ساتھ انصاف نہ ہوا ہو، سب انصاف ہوگا، تب کہیں جا کے سب پلسرات پر سے گزریں گے۔ اور حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے روز ظالم جب تاریکی میں پلسرات کے خطرناک راستہ پر ہوگا تو مظلوم اسے ملے گا اور تاریکی کے باوجود پہچان لے گا، اور جو ظلم اس نے کیا وہ بھی اسے یاد آ جائے گا۔ مظلوم اس وقت وہاں سے نہیں ٹلیں گے جب تک ظالموں سے اپنا بدلہ نہیں لے لیں گے، حتیٰ کہ ظالموں کے پاس جتنی بھی نیکیاں ہوں گی وہ سب مظلوم چھین لیں گے۔ اگر ظالموں کے پاس نیکیاں نہیں ہوں گی تو مظلوموں کے گناہ ظالموں پر ڈال دیے جائیں گے اور وہ یوں جہنم کے سب سے نچلے درجہ میں پھینک دیے جائیں گے۔ اسے طبرانی نے روایت کیا ہے۔ تو جن کو آخرت کا خیال ہے، جن کو آخرت کا فکر ہے، وہ کبھی کسی پر ظلم نہیں کرتے، کبھی کسی کا مذاق نہیں اڑاتے، کبھی کسی کو شرمندہ نہیں کرتے، کبھی کسی کو ذلیل نہیں کرتے، کبھی غرور میں نہیں آتے کہ میرے پاس تو اتنا ہے، اس کے پاس کچھ بھی نہیں، کبھی ریاکاری نہیں کرتے، ہمیشہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ڈرتے رہتے ہیں۔ ہر کام کرتے وقت انہیں یاد ہوتا ہے کہ آخرت میں کہیں پکڑ نہ ہو جائے، تب وہ اس برے کام سے اسی وقت باز آ جاتے ہیں۔ وہ پرہیزگاری اختیار کرتے ہیں، تقوی اختیار کرتے ہیں، ہمیشہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رضا کی تلاش میں رہتے ہیں۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ اس سے نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم جانیں گے میزان کے بارے میں، یعنی ترازو کے دو پلڑے ہوں گے، ایک میں نیکیاں ہوں گی، ایک میں برائیاں ہوں گی، تو اس کے بارے میں جانیں گے۔ اور ایک ایسا ذکر جو کہ میزان میں بہت زیادہ وزنی ہوگا لیکن بولنے میں بڑا ہی آسان ہے، انسان چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے وہ ذکر کرتا رہتا ہے۔
تو انشاءاللہ تعالیٰ بہت کچھ اس بیان میں بھی پتہ چلے گا. آپ اپنا خاص خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے. جزاکم اللہ خیرن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.